बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि अमरीकी फौज को, अमरीकी डेल्टा फोर्स को ईरान के अंदर ऑपरेशन करके अपने पायलट को छुड़वाना महंगा पड़ गया। नाज़रीन, 2 हेलीकॉप्टर और 3 कार्गो तैयारे तबाह और बहुत बड़ा नुकसान जो है वो उठाना पड़ा। लेकिन इस वक्त मिशन के हवाले से अमेरिका की जानिब से क्या दावा किया जा रहा है और ईरान ने भी हकायक से पर्दा उठा दिया है कि आखिर हुआ क्या था, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग में बहुत गैर मामूली सूरत हाल इस वक्त पैदा हो रही है। अमेरिका को पे दर पे बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। एक तो अमेरिका का F-15 जंगी तैयारा जिसमें 2 पायलट्स होते हैं उसको हिट किया गया। इसके बाद C-10 जो जंगी तैयारा है इसको हिट किया गया स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ में। तो इस पूरे सीन के अंदर देखा गया कि पहले तो ईरान की जानिब से ये कहा गया जी कि ये F-35 जंगी तैयारा जिसमें एक पायलट होता है, लेकिन अमेरिका ने कहा जी कि ये F-15 जंगी तैयारा है जिसमें 2 पायलट्स थे और एक को हमने रेस्क्यू कर लिया, दूसरे की तलाश जारी है। अमरीकी पायलट नाज़रीन ऐसा मिसप्लेस हुआ कि ईरान के एक बिजनेसमैन ने कहा जी कि मैं $1 मिलियन जो है वो दूंगा जो इसको ढूंढेगा। और उसके बाद देखा गया कि जो ईरानी हैं वो बहुत बड़ी तादाद में निकले आम आवाम इस पायलट को ढूंढने के लिए। लेकिन अमेरिका की जो डेल्टा फोर्स है वो अपने हेलीकॉप्टर्स के जरिए इसमें ईरान के अंदर ऑपरेशन करना शुरू हुई, जिसमें ईरान ने अमेरिका के 2 हेलीकॉप्टर तबाह किए। उन 2 हेलीकॉप्टरों को नाज़रीन वहाँ उसमें भी कैजुअलिटीज हुई हैं, जबकि अमेरिका जो है उसने कहा जी कि ये हमारी जैसे जिद बन चुकी है कि हमने ये कामयाब मिशन करना है। इसके बाद क्या हुआ कि जो अमेरिका है उसने इसमें 2 जो है वो C-130 हरकुलस तैयारे हैं। नाज़रीन, ये बहुत बड़े तैयारे होते हैं जिनको इस्तेमाल किया गया। और उसके बाद आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जो C-130 है ये जब अमरीकी फ़ौज जो बकौल उनके अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट किया कि वी गॉट हिम, और उसके बाद उन्होंने कहा जी कि ये जो कर्नल है ये ज़ख्मी हालत में थे, हमने इनको बिल्कुल वापस ले आए हैं। इससे साबित ये होता है कि ईरान के अंदर ईरानी फ़िज़ाओं में मुकम्मल तौर पे अमेरिका की इस वक्त जो है वो अजारादारी है। लेकिन नाज़रीन, हक़ाइक़ क्या है? हक़ाइक़ ये हैं कि चूँकि अमरीकी जो पायलट है वो बताया जाता है कि वो एक ऊंचे मुकाम पे चला गया था जहां से वो अपनी फौज के साथ उसने रब्ता किया। GPS जो है वो चूंकि उसकी वजह से उसकी लोकेशन का पता था अमेरिकन फोर्सेस को, तो वो मुसलसल उसकी निगरानी कर रहे थे और उस पर नज़र रखे हुए थे। जैसे ये ऑपरेशन हुआ और ईरान की जो फोर्सेज है उनके साथ बड़ी शदीद झड़पें हुई, जिसके बाद इनके 2 जो ये C-130 थे इनको तबाह कर दिया गया। बकौल सेंटकॉम के और उनकी डेल्टा फोर्स ने इसकी तस्दीक की है कि ये जो ये 2 C-130 हैं ये गिर कर तबाह हुए हैं। तो मतलब ये कि फिजा में तो ख़राब नहीं हुए थे, लेकिन अमेरिका का ये दावा है कि उन्होंने जब देखा जी बेस के ऊपर खड़े हुए उनके 2 तैयारे जो हैं वो ख़राब हो गए। यानी नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाइए कि फौरी तौर पे 2 तैयारे जो मिशन के लिए जा रहे हैं तो वो ख़राब तो हो नहीं सकते। तो ईरान ने दावा किया कि हमने ये दोनों C-130 तबाह किए हैं। और इसके बाद जो एक और तैयारा है वो भी तबाह किया गया। मजमूई तौर पे नाज़रीन इसकी भारी कीमत अमेरिका को उठानी पड़ी है। अप्रॉक्सीमेटली 10 जंगी तैयारे जो हैं वो इस मिशन के दौरान अभी तक डैमेज और तबाह हो चुके हैं। ये लेकिन नाज़रीन बहुत गैर मामूली है। अमेरिका ने कह दी कि हमने जो पायलट वहाँ से रेस्क्यू किया है वो उसके ज़ख्मी हालत में है लेकिन वो ठीक हो जाएगा, लेकिन हमने ये ऑपरेशन किया। नाज़रीन, 79 के अंदर भी अमेरिका ने एक ऑपरेशन किया था और उसमें लेकिन ये ऑपरेशन नाकाम हुआ था उनका, और उसमें अमेरिका जो है वो अपने लोगों को ले जाने में नाकाम हुआ था और आने वाली फोर्सेस वो भी मार दी गई थी। लेकिन इसमें फ़र्क यह है कि ईरान इनको कामयाबी मिली है अमेरिका को बकौल उनके। लेकिन ईरान ने कहा है जी कि अब हम जिस तरीके से अमेरिका को ट्रीट करें, अब ये हमारी फ़िज़ाओं के अंदर दाखिल होने से हज़ारों मरतबा सोचेगा। यानी जब भी ये अपने जंगी तैयारे हमारी फ़िज़ाई हुदूद में लाएंगे तो ये 100 मरतबा सोचेंगे। नाज़रीन, ये कुछ इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। दूसरी तरफ कुछ लोग जो है वो ये बातें कर रहे हैं कि अमेरिका जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है कि वो
آیا اور اپنے پائلٹ کو چھڑا کے لے گیا۔ امریکہ نے کہا جی کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا، لیکن ایران کا کہنا ہے کہ ہم نے ان کے 2 جو طیارے تباہ کیے ہیں اس میں ان کے پائلٹس اور کریو ممبر جو ہیں وہ مارے گئے ہیں۔ اور اس کے بعد جو اس کے اندر ہیلی کاپٹرز جو تباہ ہوئے تھے اس میں بھی بتایا گیا ہے کہ کیجوالٹیز ہوئی ہیں جو ان کے کمانڈو سے، یعنی ایک پائلٹ کو بچانے کے لیے امریکہ کو اس کی بہت بھاری قیمت ادا کرنی پڑی۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ایک جو C-130 ہے اس کی مالیت جو ہے 2 کی تقریباً $140 ملین بنتی ہے، اور $80 ملین ایک جو دوسرا ہے وارتھ جو طیارہ ہے وہ تباہ ہوا ہے اس کی ہے۔ یعنی مجموعی طور پہ دیکھیں، اور پھر ہیلی کاپٹر جو ہیں وہ الگ سے ہیں، C-10 جو ہے وہ الگ سے ہیں، تو مجموعی طور پہ امریکہ کو بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ لیکن آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت دنیا میں بحث یہ چل رہی ہے کہ اچانک امریکہ کے جنگی طیارے ایرانی فضاؤں کے اندر تباہ کیوں ہونا شروع ہو گئے؟ آخر کس قسم کا نیا ہتھیار ایران نے ایکٹیو کر دیا ہے جس کے بعد امریکی جنگی طیارے جو ہیں وہ ایسے بالکل گرتے چلے جا رہے ہیں؟ تو بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت جو روس ہے اس نے اپنا S-500 ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ ایکٹیو کر دیا، لیکن ایران نے اس کی تصدیق نہیں کی۔ ایران نے کہا کہ ہمارا BVR یعنی باور 373 جو ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ S-400 سے زیادہ ایکوریسی کے ساتھ ٹارگٹس کو ہٹ کر رہا ہے، وہ پہلے سے زیادہ زبردست طریقے سے پرفارم کر رہا ہے۔ تو ناظرین یہ ایک تو امریکہ کے اس دعوے کی تردید ہے جو امریکہ کہہ رہا ہے جی کہ ہم نے مکمل طور پہ ان کی فضاؤں پہ کنٹرول حاصل کر لیا۔ فضاؤں پہ کنٹرول ہوتا تو آپ ابھی تک اپنے 10 طیارے تباہ نہ کرواتے، اور اتنی بڑی تعداد میں طیاروں کو تباہ ہونا ایک تو معاشی نقصان، اور اس میں پھر یہ کہ امریکہ کے جو دیگر جیمرز ہوتے ہیں، یعنی جیسے ونیزویلا کے اندر یہ اترے اور پھر کہانیاں سامنے آئیں کہ جی وہاں پہ اس قسم کی جو ہے وہ ویوز چھوڑ دی گئی تھیں کہ سارے فوجی جو ہے وہ بے ہوش ہو گئے، جو ہے ان کے ناک سے منہ سے خون آنا شروع ہو گیا، اور امریکی کمانڈو اترے اور اس کے بعد مادروں کو پکڑ کے لے گئے۔ تو وہ اب کہانیاں جو ہیں وہ ایران میں کیوں نہیں ان کی کام کر رہی؟ ایران میں ناظرین امریکہ کے اتنے بڑے پیمانے پہ نقصان کا مطلب یہ ہے کہ ایران ابھی بڑی مضبوط پوزیشن کے اندر ہے، اور ایران نے جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے وارننگ دی گئی ہے کہ جی 24 گھنٹے 48 گھنٹے تمہارے پاس ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ ہم اس کو کسی کھاتے میں نہیں لکھتے، تو آپ 24 سے 48 گھنٹے جو مرضی کریں، لیکن ایران کے اوپر یا ایران کی جو انرجی تنصیبات ہیں ان کے اوپر حملے کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم مشرق وسطیٰ کو اندھیرے میں ڈبوئیں گے، اور اس کے بعد ہم اسرائیل کو اندھیرے میں ڈبو دیں گے۔ اگر امریکہ یہ ٹرائی کرنا چاہتا ہے، امریکہ اور اسرائیل، تو کر کے دیکھیں، ہم اس کا جواب جو دیں گے وہ بہت زیادہ خوفناک ہوگا۔ اور دوسری رہی بات، انہوں نے کہا اسٹریٹ آف ہورمز تو اب ہماری مرضی سے کھلے گا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایران نے کچھ مشروط طور پہ جو لوگ ہیں ان کو جانے کی اجازت دی ہے کچھ ممالک کو، جس میں ناظرین فرانس ہے، کیونکہ فرانس نے ابھی امریکہ کے ایران میں اسٹریٹ آف ہورمز کو کھلوانے کی جو طاقت کے ذریعے اجتماعی فوج کے ذریعے جو کوشش ہے اس کے خلاف ووٹ دیا تھا۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ اسپین ہے، اس کے جہازوں کو گزرنے کی اجازت دی گئی ہے، برطانیہ کے جہازوں کو گزرنے کی اجازت دی گئی، یعنی اس نے واضح طور پہ کہا کہ جو ہمارے ساتھ رہے گا اس کو کوئی ڈر اور خطرہ نہیں ہے، لیکن جو ممالک ہمارے خلاف جائیں گے ان کو پھر ہم بتائیں گے کہ کس طرح سے یہاں سے وہ جہاز گزارتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔